रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 29 दिसंबर बरोज मंगल हम बात करेंगे मौलाना फजल रहमान के घर केपी नैब की आमद हुई है। आखिर इसकी तफसीलात क्या हैं, इसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि मौलाना के मुलाजमीन का और मौलाना का नैब के इन एहलकारान के साथ क्या रवैया रहा है, उसकी डिटेल आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ ही साथ हम बात करेंगे आज वजीर आजम इमरान खान साहब की जानिब से कुछ फैसले किए गए हैं, काबीना का अहम इजलास था और उसके बाद पीडीएम की तहरीक के मुस्तकबिल के हवाले से फैसले किए गए हैं। उसमें अहम ऐलान क्या है उसको भी आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर ले, और अगर आपके कोई सवालात हो तो आप कमेंट सेक्शन में उन सवालात भी पूछ सकते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो नैब केपी नैब ने जो है वो मौलाना फजल रहमान के घर पर गए हैं, और जो ये नैब के एहलकार उनके घर गए तो ये एक फॉर्म लेके गए और उन्होंने जो है वो दोबारा से वो फॉर्म जो 21 और 22 दिसंबर को जो लेटर लिखे गए थे मौलाना फजल रहमान को कि आपकी ये मुबैना जायदादें हैं, ये मुबैना असासे हैं, जिनकी तफसीलात आप 28 दिसंबर तक जो है वो नैब केपी में जमा कराएं और विद प्रूफ जमा कराएं। और वो मैं आपके साथ वो डिटेल में नहीं जाना चाहता। जो 26 सवालात पर मुश्तमिल जो है वो सवालनामा भेजा गया नैब की जानिब से, और मौलाना फजल रहमान ने जो है वो उस सवालनामे का कोई जवाब नहीं दिया। तो केपी नैब ने दोबारा से फैसला किया कि वो सवालनामा वो फार्म दोबारा से उनको भेजा जाए, ताकि जो है वो मौलाना फजल रहमान होश के नाखन ले और कानून की पासदारी करते हुए, कानून पर अमलदारी करते हुए नैब को जो है वो अपने जवाबात जमा कराएं। जब ये एहलकार वहां पे पहुंचे तो मौलाना के घर में मौजूद मुलाजमीन ने यह समझा कि शायद नैब जो है वो उन्हें पकड़ने आ गया है, और लगा ऐसे, और इस वजह से नैब के मुलाजमीन जो थे उन्होंने नैब के मुलाजमीन को जो है वो मौलाना फजल रहमान के जो मुलाजमीन हैं उन्होंने कहा कि मौलाना तो यहाँ पे घर पे ही नहीं है तो आप क्यों आ गए, और उन्होंने फॉर्म लेने से भी इनकार कर दिया। मौलाना फजल रहमान आइन 1973 के आइन की बातें बड़ी करते हैं, लेकिन काश वो आइन पे अमल भी कर लेते, काश वो अपने इस मुल्क के कॉन्स्टिट्यूशन पे, कानून पे अमल कर लेते, ताकि उनको ये मुश्किलात ना होती और उनके जो भी असासे हैं, इदारे तो आजाद हैं, आप इदारों में जाके उनको जमा कराते, उनकी डिटेल देते, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता। आपको पता चल जाता कि आपके जो नैब जो पूछ रहा है आपसे सवालात आपकी जायदादों से रिलेटेड, आपके एक जानिब बयान आते हैं कि इस्लामाबाद में जो झोपड़ी है, मेरी तो झोपड़ी भी नहीं है इस्लामाबाद में, तो एक जानिब आप ये कहते हैं, दूसरी जानिब आपकी 64 केनाल डेरा इस्माइल खान में जो बताई जा रही है, अब्दुल खैल में जो जायदाद बताई जा रही है, जो इस्लामाबाद में बताई जा रही है, या बाकी जगहों पे, या आपके बेटे के नाम पे कुछ ऐसे कमर्शियल प्लॉट्स या दुकानें बताई जा रही हैं, तो अगर वो आपकी नहीं है, किसी और की हैं, या आपने खरीदी हैं जायज रिसोर्सेज से, तो वहां पे तफसीलात बता दें, आप मनी ट्रेल दे दें, तो आपकी जान छूट जाएगी हमेशा के लिए। आप तो सियासत में हैं, और जो पब्लिक के लिए लीडर होता है, अवाम के लिए लीडर होता है, उसे तो इस तरह की चीजें छुपाने का किसी तौर पर भी जवाज नहीं बनता, और उसका ये हक ही नहीं बनता कि वो चीजों को सामने ना लेके आए। उसकी तो पहली फुर्सत में जो है वो चीजें सामने ले आनी चाहिए और लोगों को पता चलना चाहिए कि उनके पास क्या है और क्या नहीं है। इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूं, आज इमरान खान साहब की जानिब से एक अहम अभी फैसला रिसेंटली एक आया है कि अगर अपोजिशन की जानिब से इस्तीफे आते हैं तो उसे 30 मिनट के अंदर जो है वो कबूल कर लेना चाहिए। और ये हदायत, ये फैसला आज के अजलास में किया गया है। यकीनन ये फैसला ये जाहिर करता है कि हुकूमत के क्या अज़ाइम है और हुकूमत कैसे जो है वो पीडीएम की तहरीक को टैकल करने जा रही है। और खास तौर पर जब पीडीएम ने 2 दिसंबर को 1 जनवरी को जो है वो इजलास बुला रखा है जाती उम्रा में, और सिर्फ 2 दिन इसमें रह गए हैं, तकरीबन जो है वो 2-3 दिन की बात है, और पीडीएम जो है वो अपना नए अमल रिन्यू करने जा रही है। एक जानिब डायलॉग की, नेशनल डायलॉग की बातें हो रही हैं, एक जानिब जो है वो ये बातें इस्तीफों की हो रही हैं, और यकीनन इस्तीफे इमरान खान की आज ये हुकूमत का फैसला ये जाहिर करता है कि हुकूमत किस कॉन्फिडेंस और किस एतमाद के साथ ये चीज कह रही है कि अगर इनकी जानिब से कोई भी इस्तीफा आता है, कोई भी रेजिग्नेशन आता है, उसे फौरन जो है वो कबूल किया जाना चाहिए और इसमें किसी किस्म की कोताही या फुर्सत नहीं बरतनी चाहिए। इसके साथ साथ उन्होंने कहा, इमरान खान ने एक और अहम फैसला भी किया कि जो इस्तीफे देने वाले हैं उनकी तस्दीक कर ली जाए।
یہ کیوں کہا اس کی بھی آپ کو ڈیٹیل بتا دیتا ہوں، کیونکہ آپ یہ سمجھیں کہ جو پچھلے دنوں مرتضی جاوید عباسی یا ایک سجاد اوان ہیں ان کی جانب سے جب استعفے آئے سپیکر اسمبلی کو پہنچے تو بعد میں یہ کہا گیا کہ یہ غلطی سے ان تک پہنچے اور ان کا کوئی سورس نہیں ہے اور غلطی سے استعفے اور فیک استعفوں کی باتیں ہو رہی ہیں اور میڈیا میں ایسی چیزیں پھیلائی جا رہی تھیں جن سے یہ نہیں پتا چل رہا تھا کہ یہ استعفے واقعی رائٹ سورس سے آ رہے ہیں، جو لوگ یہ استعفے دینا چاہ رہے ہیں وہی لوگ بھیج رہے ہیں یا کوئی اور ان کے تھرو ان کے بہاف پہ کوئی اور استعفے بھیج رہا ہے۔ تو اس کے لیے عمران خان صاحب نے کہا کہ جو بھی استعفیٰ دے اس کی پہلے تصدیق کر لینی چاہیے اور اس کے بعد اس کو فوراً جو ہے وہ ایکسپٹ کر لینا چاہیے تاکہ حکومت کا یہ جواز جو ہے وہ مکمل طور پر ختم ہو جائے، کہ جو حکومت یہ اپوزیشن کا یہ جواز مکمل طور پر ختم ہو جائے کہ اپوزیشن جو کہہ رہی ہے کہ ہم جو ہے وہ استعفے دے رہے ہیں اور یہ کیسا ایٹم بم، وہ کہتے ہیں کہ یہ ایٹم بم ہے، بھائی یہ کیسا ایٹم بم ہے جس کو آپ نے چلائے بغیر ہی آپ پہلے ہی جو ہے وہ اس سے پیچھے ہٹنے شروع ہو گئے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے پہلے 31 نومبر کی باتیں ہوئی، پھر 31 دسمبر کی اور اب جو ہے وہ جنوری کے اینڈ کی باتیں ہو رہی ہیں، تو یقیناً ان کو اس سوالات کے جوابات دینے ہوں گے۔ اور ایک جانب نیب کو جو کاروائیاں کر رہا ہے، نیب کی جانب سے جو ہے وہ انویسٹیگیشنز جاری ہیں، تحقیقات جاری ہیں، ان کے ساتھ آپ تعاون نہیں کرتے، دوسری جانب آپ جو ہے وہ اپوزیشن کے دھرنوں کی جو باتیں کرتے ہیں، استعفوں کی جو باتیں کرتے ہیں، اس سے ریلیٹڈ آپ کے حالات یہ ہیں کہ نہ آپ استعفے دے سکتے ہیں اور نہ آپ کی جانب سے کوئی ایسا سٹیپ جیسے ضمنی الیکشن کا بائیکاٹ ہو گیا یا سینٹ الیکشنز کی باتیں ہو گئیں وہ بھی آپ نہیں کر سکتے۔ تو آپ کو یہ سوچنا پڑے گا اور عمران خان کی جانب سے آج جو فیصلے آئے ہیں کابینہ اجلاس میں یقیناً اس کے دور رس اثرات ہوں گے، اور جو پی ڈی ایم کا اجلاس بلایا جا رہا ہے مولانا فضل الرحمان کی سربراہی میں، اس اجلاس کے بعد آپ سنیں گے کہ کچھ اہم اعلان اور کچھ ایسے ڈیسیجنز پی ڈی ایم لے گی، کیونکہ حکومت اب استعفوں سے ڈرتی ہوئی نہیں لگ رہی اور کسی طور پر حکومت جو ہے وہ اپوزیشن کے اس تھریٹ کو جو ہے وہ خاطر میں نہیں لا رہی کہ ہم استعفے دے دیں گے، اور استعفوں کا معاملہ جو ہے وہ دبتا ہوا نظر آ رہا ہے اور اب لگ ایسے رہا ہے جیسے پیپلز پارٹی کی جانب سے استعفوں پر غور کا معاملے کی بات آئی یا الیکشن میں حصہ لینے کی بات آئی یا کل کے الیکشن پر جس طرح خوشیاں منائی گئی مریم نواز کی جانب سے، میئر کی جانب سے، میئر اسلام آباد جو الیکٹ ہوئے ہیں، تو لگتا ایسے ہے کہ مریم نواز الیکشن پہ خوش ہیں کہ اگر کسی کا استعفیٰ جاتا بھی ہے تو ضمنی الیکشن ہو جائے گا، اور ضمنی الیکشن آپ کو پتہ ہے ضمنی الیکشن میں کرنٹ حکومت کس کی ہے، جس کی حکومت ہوتی ہے اسی کو ایج ملتا ہے اور وہی جیتتا ہے۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر یہ استعفے ایکسیپٹ ہو گئے تو اس میں نقصان پی ڈی ایم کا ہی ہے، اس میں ہر لحاظ سے ایک تو پی ڈی ایم سینٹ الیکشن سے ہاتھ دھو بیٹھے گی، دوسرا جو ہے وہ ضمنی الیکشن سے ہاتھ دھو بیٹھے گی، اور ان استعفوں کی جگہ پہ جو الیکشن ہوں گے ان سے بھی ہمیشہ کے لیے ہاتھ دھو بیٹھے گی، اور جو حالات آگے لوکل باڈیز الیکشن کے حوالے سے پنجاب میں باتیں ہو رہی ہیں ان میں بھی انہیں خاطر خواہ کامیابی ملنے کے چانسز نظر نہیں آ رہے۔ جو بھی بہتری ہوگی، جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ